अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश ता मुकाशफात तफसीली मुतालिया आप सबके लिए पेश कर रहे हैं। और आज के प्रोग्राम में हम पुराने अहदनामे में से दूसरे सैमुएल की किताब के 6 बाब का मुतालिया आपके लिए पेश करेंगे। प्रोग्राम के आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादमीन को खुशामदीद कहना चाहूँगा। डॉक्टर मुहीब खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर फयाज खुशामदीद। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर फयाज, मैं चाहूँगा कि सबसे पहले आप हमें 6 बाब के कुछ अहम वाक़यात के मुतालिक मुख्तसर बताइए। दरअसल ये बाइबल के अहम तरीन अबवाब में से एक है, क्योंकि ये हमें अहम सबक सिखाता है और ये हमारे लिए बहुत अहम है कि हम अपने खुदा की मर्जी को पूरा करें। ना सिर्फ ये बल्कि जिस तरह खुदा चाहता है हम उस तरह करते हैं, हम खुदा के तरीके से करते हैं और अपने इंसानी जहन के मुताबिक दखल अंदाजी से आगाह रहें। यानी इन मामलात में जो कि खिदमत, परस्तिश और इज्तिमा के ताल्लुक से खुदा के नाम के लिए है, यानी कि नई चीजों के ताल्लुक से और दुनिया के सब लोगों के मुताबिक भी दाऊद ने अच्छा काम किया था कि वो अहद के संदूक को करीत यरीम यानी अबी अंदाब के घर से वापस लाना चाहता था, क्योंकि संदूक वहाँ कई साल रहा, तकरीबन 17 बरस तक वो उसे यरूशलेम वापस लाना चाहता था। ये अहम बात है और बहुत बड़ी बात है। लेकिन दरअसल जब हम इसी वाक्य को पहले तवारीख के 13वें बाब में पढ़ते हैं तो हम उसे इसी तरह गिरते हुए देखते हैं, जो कि बाइबल की हदायत के मुताबिक नहीं है। वो उन सरदारों से जो हजार और 100 पर थे, यानी कि हर एक सरे लश्कर से सलाह ली और उनसे मशवरा करके ये कहता है कि अगर तुम्हें ये बात भली लगे और इसमें खुदा की मर्जी हो, यानी कि वो लोगों और इंसानी राय को अव्वलीन तरजीह देता है। फिर वो उसे कहते हैं हम अहद का संदूक लाएंगे, लेकिन कैसे? यानी कि वो उसे तजवीज पेश करते हैं, जबकि खुदा का कलाम किसी इंसान को मौका नहीं देता कि वो इसमें मदाखलत करे। जब हम गिनती का 4था बाब और गिनती का 7वां बाब पढ़ते हैं तो वहाँ हदायत मौजूद है कि अहद के संदूक को कैसे लाना और ले जाना है। अहद के संदूक को कंधों पर उठाया जाए, सिर्फ बनी कहात के कंधों पर, और उसे हाथ लगाए जाने के बगैर ही उठाए जाने का हुक्म है, क्योंकि 2 लोग अहद के संदूक को उठाते हैं और उसे कोई हाथ नहीं लगाएगा। लेकिन अफसोस कि उनके रहनुमाओं ने वो तरीका तजवीज किया जो अच्छा और भला तो मालूम होता था, पर ये वो तरीका था जो फिलिस्तीनियों ने इख्तियार किया था जब वो अपने तरीके से अहद के संदूक को दूर भेजना चाहते थे। जब अहद का संदूक उनके हाथ लगा और यही उनकी सजा की वजह बन गया और खुदा ने उन्हें कई वबाओं से मारा, और इसलिए वो कहते थे कि हम इसे कहीं दूर भेज देना चाहते हैं। लेकिन फिर उन्होंने क्या किया? उन्होंने उसे एक नई बैलगाड़ी में रखा और 2 दूध देने वाली गायों ने उसे खींचा और फितरत के बरक्स कुछ वाकया पेश हुआ। दूध देने वाली गायों को लेकर उनको जोता और उनके बच्चों को घर में बंद कर दिया, और 2 दूध देने वाली गायें खिलाफ फितरत चलने लगीं और उन गायों ने सीधा बैत शमस का रास्ता लिया और वो सड़क ही सड़क ढलकारते गईं और दाएं या बाएं हाथ ना मुड़े। ये शानदार और अजीब था। ये काम फिलिस्तीनियों ने किया, इसलिए दाऊद ने सोचा कि हम भी इस तरह करते हैं। ये तरीका अच्छा और अजीब है और इसमें कुछ ऐसा है जो कि रागिब करता है। उसने लोगों की तवज्जो हासिल की, उसने उनकी नकल की। लेकिन फिलिस्ती जिनके पास बाइबल ना थी और वो हदायत को नहीं जानते थे, उन्होंने ऐसा किया तो खुदा ने नजरअंदाज किया। लेकिन जब दाऊद ने ऐसा किया और खुदा के लोग जिनके पास बाइबल और तमाम हदायत और तजवीज़ात मौजूद थी कि संदूक को कैसे उठाना है, जब उन्होंने ऐसा किया तो खुदा ने इसकी इजाजत ना दी। इसी वजह से दाऊद ने ऐसा रवैया अख्तियार किया। जब अहद का संदूक कैदून के खलियान में पहुंचा, एक ऐसी जगह जिसे कैदून का खलियान कहा जाता है, जहां पर बैलों ने ठोकर खाई और अजू डर गया कि संदूक नीचे गिरने लगा है। संदूक कभी भी नीचे नहीं गिर सकता था। 40 साल से ये इधर उधर ले जाया गया लेकिन कभी नहीं गिरा। लेकिन खुदा का गजब अजू पर भड़का और उसे मार दिया। दाऊद डर गया और अहद के संदूक को जाती उबैद नामी शख्स के घर में रखवा दिया। लेकिन बाद में वो उसे यरूशलेम में ले जाया गया। जी, ये वाकया जो अज़ा के खिलाफ हुआ, ये नकून के खलियान में हुआ या केदून के खलियान में हुआ? दरअसल ये एक ही नाम है, ये एक ही है, क्योंकि दूसरे सैमुएल के 6 बाब में नाकोन का खलियान है। और जब हम पहले तवारीख के 13वें बाब की 9वीं आयत में ये वाकया पढ़ते हैं तो उसे कैदून का खलियान कहा गया। एक ही जगह के 2 नाम है। जी भाई मुहिब, अगर हम इस बाब को उन्वान देना चाहे जो हमें इस वाकये की याद दिलाए तो ये क्या हो सकता है? मैं इस बाब के 2 अनवान तजवीज़ करता हूँ। पहला अनवान है इख्तिताम ज़राए को जायज़ नहीं ठहराता। अगरचे कुछ लोगों के मुताबिक इस तरह है कि इख्तिताम ज़राए को जायज़ ठहराता है, लेकिन खुदावंद के नज़दीक ऐसी कोई बात नहीं है। इख्तिताम अहम है और ज़राए भी अहम है। दाऊद की ख्वाहिश तो पाक थी और उसके इरादे भी अच्छे थे, लेकिन जिस तरह से उसने काम किया वो दुरुस्त ना था और
خدا کے خیالات کے مطابق عمل نہیں کیا تھا۔ دوسرا عنوان جو میں اس بات کے لیے تجویز کر سکتا ہوں کہ داؤد کی زندگی کا خوبصورت ترین دن داؤد کی زندگی کے خوش ترین دنوں میں سے ایک دن تھا جب اس کے بھائیوں میں سے اس کو مسح کیا گیا، جبکہ وہ ابھی ایک لڑکا اور چھوٹا چرواہا ہی تھا۔ ایک اور خوبصورت دن جب اس نے جاتی جولیت کے خلاف جنگ لڑی اور اس فلسطی کا سر کاٹ ڈالا۔ وہ دن جب اس کی شادی میکل سے ہوئی جب بادشاہ کی بیٹی تھی، یہ اس کے خوبصورت دنوں میں سے ایک تھا۔ وہ دن جب وہ ساؤل کے ہاتھوں سے بچ کر بھاگ نکلا، یہ خوبصورت دن تھا۔ وہ دن جو اسرائیل کا بادشاہ بنا، یہ ایک زندگی کا خوبصورت دن تھا۔ لیکن داؤد عہد کے صندوق کو بہت زیادہ پسند کرتا تھا، اور میرا خیال ہے کہ جب وہ اسے واپس لانے کا جشن منا رہا تھا تو یہ دن اس کے لیے خوبصورت دنوں میں سے ایک تھا۔ لیکن کچھ بھی نہ بدلا اور اس نے فیصلہ کیا کہ وہ صندوق کو واپس لے آئے گا، وہ جگہ جہاں خداوند نے اپنے نام کو قائم کرنے کا فیصلہ کیا۔ ٹھیک ہے، میں چاہوں گا آپ ہمیں ان دو عنوانات کے حوالے سے یاد دلائیں۔ پہلا عنوان ہے ذرائع اور دوسرا عنوان ہے داؤد کی زندگی کا خوبصورت ترین داؤد کی زندگی۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس دوران اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو اسکرین پر دیے گئے پتے پر ہمیں ارسال کریں، ہم اس کا جواب آپ کو ضرور دیں گے۔ خوش آمدید، آئیے بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ جی، سوال کیجئے۔ ہم دوسرے سیموئل کے 6 باب میں پڑھتے ہیں کہ فلسطینیوں سے لڑائی کے بعد داؤد خداوند کے عہد کے صندوق کو لایا، لیکن ساتھ ہی ہم پہلی تواریخ کے 13ویں اور 14ویں باب میں یہ بھی پڑھتے ہیں کہ وہ ان لڑائی سے پہلے خداوند کے عہد کے صندوق کو اپنے ہاں لے آیا۔ وہاں لکھا ہے بعد میں اور یہاں لکھا ہے پہلے، اس کی وضاحت کریں۔ کیا وہ صندوق کو فلسطینیوں سے جنگ سے پہلے لایا یا بعد میں؟ دراصل صندوق کی منتقلی 2 مراحل میں ہوئی۔ جب پہلے مرحلے میں وہ کریت یریم میں ابی انداب کے گھر سے اسے وہاں تک لے آئے اور جاتی عبید ادوم کے گھر میں رکھا، اور قافلہ آگے نہ بڑھ سکا۔ قافلہ وہاں رک گیا۔ وہ قافلہ رک گیا اور خدا کا غضب ازو پر بھڑکا اور اسے مار دیا۔ اس لیے قافلہ رک گیا۔ لیکن اس کے بعد جب داؤد نے سنا کہ خداوند نے جاتی عبید ادوم کو اس صندوق کی وجہ سے برکت دی ہے، تو اس نے کہا ٹھیک ہے، میں قافلے کو جاری رکھوں گا۔ اس لیے وہ گیا اور عہد کے صندوق کو جاتی عبید کے گھر سے لے آیا، اور اس مرتبہ وہ ویسے ہی لایا جیسے ہدایت دی گئی تھی، جس طرح خداوند نے طریقہ بتایا تھا، اور اسے اس جگہ لایا جہاں یروشلم میں جگہ تیار کی گئی تھی، اور ان دونوں واقعات کے درمیان فلسطینیوں سے جنگ ہوئی۔ اور اس لیے در حقیقت یہ 2 مراحل ہیں، فلسطینیوں سے جنگ سے پہلے اور دوسرے مرحلے میں فلسطینیوں سے جنگ کے بعد۔ صحیح۔ ڈاکٹر محیب، جب بھائی فیاض نے عہد کے صندوق کے بارے میں بات کی اور حاضرین نے صندوق کے متعلق سوال پوچھا، تو ممکن طور پر ناظرین کہیں گے کہ عہد کا صندوق کا کیا مطلب ہے۔ تو ہم جاننا چاہتے ہیں کہ عہد کے صندوق کا کیا مطلب ہے۔ لوگوں کے ذہن میں ہے کہ یہ صندوق مردوں کے لیے ہے، لہٰذا عہد کا صندوق ہے کیا؟ اور یقیناً میں ڈاکٹر محیب سے کہوں گا کہ وہ اس کی تصویر کو اسکرین پر دکھائیں تاکہ ہم اس کے بارے میں اچھی طرح سمجھ سکیں۔ خیمہ اجتماع میں عہد کا صندوق سب سے اہم حصہ تھا، اور خیمہ اجتماع سے سب سے پاک ترین حصہ بھی تھا، اور اسے پاک ترین مقام کی جگہ پر رکھا گیا تھا، یعنی پردہ کے پیچھے۔ اور میں ناظرین کے لیے خیمہ اجتماع کی تقسیم کی بھی وضاحت کرنا چاہوں گا۔ باہر بیرونی صحن تھا، اور اس میں پیتل کا مذبح تھا یا سوختنی قربانی کا مذبح تھا۔ جو کوئی دروازہ سے داخل ہوتا تو وہ اسے اپنے سامنے پاتا۔ پیتل کا مذبح جہاں انسان خدا سے قربانی کی سطح پر ملاقات کرتا، اور پھر پیتل کا حوض ہے جہاں کاہن پاک مقام میں داخل ہونے سے پہلے خود کو صاف کرتے ہیں، اور پھر ہم پاک مقام میں داخل ہوتے ہیں اور پہلے حصہ میں یعنی پاک مقام کو دیکھتے ہیں، جس میں 3 بنیادی چیزیں ہیں جو کہ پرستش اور گواہی کے بارے میں بتاتی ہے۔ یہاں بخور جلانے کا بھی مذبح ہے، اور نظر کی روٹیوں کی میز ہے، اور سونے کا چراغ دان ہے۔ یہ تمام چیزیں خداوند یسوع مسیح کی طرف اشارہ کرتی ہیں، اور پھر ہمیں پردہ نظر آتا ہے جو کہ پاک مقام اور پاک ترین مقام کو جدا کرتا ہے۔
یہ پردہ جو کہ پاک مقام اور پاک ترین مقام کو جدا کرتا ہے، اور اس کے اندر یعنی پاک ترین مقام میں عہد کا صندوق رکھا گیا تھا، اور اسے کیکر کی لکڑی سے بنایا گیا تھا، اور اندر اور باہر سونے سے مونڈھا گیا تھا۔ اور یہ خداوند یسوع مسیح کی علامت ہے۔ عہد کا صندوق خدا کے لوگوں کے درمیان خدا کی حضوری کو پیش کرتا ہے۔ صندوق کے اوپر خداوند اپنے جلال کے ساتھ جلالی بادل کی صورت میں علامتی طور پر رہتا ہے۔ عہد کے صندوق کے اوپر کے حصے کو کفارہ کا سرپوش کہا جاتا ہے، یعنی پر پھیلائے ہوئے کروبیوں کی درمیانی جگہ۔ وہ ایک دوسرے کی طرف منہ کیے ہوتے ہیں، اور ان کا منہ کفارہ کے سرپوش کی طرف ہوتا ہے، اور کروبیوں کے درمیان خداوند کا تخت ہے، اور وہ وہاں سکونت کرتا ہے۔ عہد کا صندوق کس سے بنایا گیا تھا؟ صندوق کو کیکر کی لکڑی سے بنایا گیا تھا، اور یہ بات مسیح کی بشریت کو ظاہر کرتی ہے، اور اسے اندر اور باہر سے خالص سونے سے مونڈھا گیا تھا، جو کہ مسیح کی الوہیت کو پیش کرتا ہے۔ اور یہ مسیح کا کردار ہے جب وہ اس زمین پر تھا۔ وہ کامل انسان اور کامل خدا تھا، صحیح۔ عہد کے صندوق کے مندرجات مسیح کے کردار کے بارے میں بتاتے ہیں ایک لحاظ سے، اس لیے عہد کے صندوق کے مندرجات میں شہادت کے 2 لوحیں بھی تھیں، شہادت نامہ کی 2 لوحیں، اور میں اس میں مسیح کو بطور استاد کے طور پر دیکھتا ہوں۔ من سے بھرا ہوا سونے کا مرتبان، من جو کہ بیابان میں لوگوں کی خوراک تھی، اور یہ ہمیں مسیح کے دکھوں اور آزمائش کے متعلق بتاتا ہے، جو کہ کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد ہے۔ یہ ہمیں مسیح کے بارے میں بتاتا ہے جو کہ ہمارا ہمدرد ہے۔ پھر ہارون کا عصا ہمیں مسیح کے بارے میں بتاتا ہے، جو کہ اپنے لوگوں کی کمزوریوں میں ان کی مدد کرتا ہے، یعنی سردار کاہن کے طور پر۔ اس لیے یہ صندوق خدا کے لوگوں کے درمیان خدا کی حضوری کو پیش کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، سردار کاہن سال میں ایک مرتبہ کیا کرتا تھا جب وہ عہد کے صندوق کے سامنے حاضر ہوتا تھا؟ وہ پردہ سے اندر داخل ہوتا اور پاک ترین میں آ جاتا، یعنی سال کے 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو، اور اسے کفارہ کا عظیم دن کہا جاتا تھا۔ وہ اس میں داخل ہوتا اور خون چھڑکتا۔ وہ بخور کے بادل میں داخل ہوتا اور کفارہ کے سرپوش پر خون چھڑکنے کے لیے اندر آتا، ایک مرتبہ کفارہ کے سرپوش پر اور ایک مرتبہ صندوق کے سامنے، اور یوں وہ سال میں ایک مرتبہ لوگوں کے لیے کفارہ ادا کرتا۔ اور یہ مسیح کے کفارے کے کام کی علامت ہے، اور یہ کام صلیب پر ایک ہی مرتبہ مکمل کیا گیا۔ جی بالکل ٹھیک کہا۔ ان آیات میں کتنی مرتبہ عہد کے صندوق کا ذکر ہے؟ کیونکہ کلام میں زیادہ دہرائی کا مطلب ہے کہ اس لفظ پر زیادہ توجہ دینا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اس باب کی پہلی 17 آیات میں عہد کے صندوق کا 15 مرتبہ واضح ذکر کیا گیا ہے، اور یہ بات عہد کے صندوق کی اہمیت کا تاثر دیتی ہے، جیسے کہ ڈاکٹر محب نے کہا، اور یہ خدا کے گھر کا سب سے اہم ترین حصہ تھا، اور یہ ایسی چیزوں میں سے ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ داؤد خدا کے دل کے مطابق شخص تھا، کیونکہ وہ عہد کے صندوق کو لے کر کافی فکر مند تھا۔ نہ صرف وہ اسے واپس لایا، بلکہ اس کے ساتھ ہی عہد کے صندوق کو اس کی جگہ لانے کے واقعے کو بھی درج کیا، جو کہ یروشلم میں تیار کی گئی تھی۔ اس نے 11 زبور لکھے جو کہ عہد کے صندوق کے بارے میں ہیں۔ صحیح۔ میں 6 باب کی چند آیات پڑھوں گا، پھر ہم وقفہ لیں گے اور حاضرین کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اور داؤد نے پھر اسرائیلیوں کے سب چنے ہوئے 30,000 مردوں کو جمع کیا، اور داؤد اٹھا اور سب لوگوں کو جو اس کے ساتھ تھے لے کر بالا یہودا سے چلا، تاکہ خدا کے صندوق کو ادھر سے لے آئے، جو اس نام کا یعنی رب الافواج کے نام کا کہلاتا ہے، جو کروبیوں پر بیٹھتا ہے۔ سو انہوں نے خدا کے صندوق کو نئی گاڑی پر رکھا اور اسے ابنداب کے گھر سے جو پہاڑی پر تھا نکال لائے، اور اس نئی گاڑی کو ابنداب کے بیٹے عزا اور اخیو ہانکنے لگے، اور اخیو صندوق کے آگے آگے چل رہا تھا، اور داؤد اور اسرائیل کا سارا گھرانہ سنوبر کی لکڑی کے سب طرح کے ساز اور ستار، بربت اور دف اور خنجری اور جھانج خداوند کے آگے آگے بجاتے چلے۔ اور جب وہ نکون کے کھلیان پر پہنچے تو عزا نے خدا کے صندوق کی طرف ہاتھ بڑھا کر اسے تھام لیا، کیونکہ بیلوں نے ٹھوکر کھائی تھی۔ تب خداوند کا غصہ غزا پر بھڑکا، اور خدا نے وہیں اسے اس کی خطا کے سبب سے مارا، اور وہ وہیں خدا کے صندوق کے پاس مر گیا۔ اور داؤد اس سبب سے کہ خداوند عزا پر ٹوٹ پڑا ناخوش ہوا، اور اس نے اس جگہ کا نام پرز عزا رکھا جو آج کے دن تک ہے۔ اور داؤد اس دن خداوند سے ڈر گیا اور کہنے لگا کہ خداوند کا صندوق میرے ہاں کیوں کرائے؟ اور داؤد نے خداوند کے صندوق کو اپنے ہاں داؤد کے شہر میں لے جانا نہ چاہا، بلکہ داؤد اسے ایک طرف جاتی عبید ادوم کے گھر لے گیا، اور خداوند کا صندوق جاتی عبید ادوم کے گھر میں 3
महीने तक रहा और खुदावन ने ओबेद अदूम को और उसके सारे घराने को बरकत दी। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाज़रीन, एक वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। खुशामदीद। बढ़ते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। जी, सवाल कीजिए। हम जानना चाहते हैं कि खुदावन ने अज़ा को क्यों मारा जब लोग खुशी खुशी अहद के संदूक को वापस ला रहे थे, और खुदा की अदालत उसके लिए इतनी जल्दी क्यों बर्पा हुई? जी, वो फौरी तौर पर मर गया, यानी कि जिस दिन लोग अहद के संदूक को खुशी से वापस ला रहे थे। लेकिन क्यों? दरअसल जैसा कि हमने गुज़िश्ता बातचीत में समझा है कि खुदावन ने गिनती की किताब में हदायत दे रखी थी कि अहद के संदूक को कैसे ले जाना है, और दाऊद को इन हदायत का एहतराम करना चाहिए था। यानी ऐसे शख्स के तौर पर जो कि खुदा की मालूमात को समझता है। उसके पास खुदा की शरीयत थी, लेकिन उसने खता की और फ़लस्तियों के तरीक़ाकार को ही इस्तेमाल किया जो कि खुदा को नहीं जानते थे। जैसा कि हम समझते हैं कि फ़लस्तियों ने उसे नई गाड़ी में रखा, उसे ये ख्याल पसंद आया और उसने चंद नई चीज़ों में मुतारफ़ करवाया जिसके लिए खुदावन ने कोई हुक्म नहीं दिया था और ना उसे कबूल किया। खुदा बदलता नहीं है, उसका कलाम बदलता नहीं है, उसके असूल, उसके आइन कभी नहीं बदलते। और दाऊद को इस बात को समझना चाहिए था, एक अजीम मर्द खुदा ने बड़ी गलती की थी, लेकिन बहुत सी गलतियां थी जो कि गज़ा के खिलाफ खुदावन के गज़ब की सूरत में, और उसने गज़ा को उस वक्त मार दिया जब उसने अहद के संदूक को थामने की कोशिश की। हम समझते हैं कि खुदावंद के अहद के संदूक को बनी कहात के कांधों पर रखा जाना चाहिए था। उसके लिए कड़े और 2 सराख बनाए गए थे ताकि उसे उठाया जाए। संदूक को छूने की मुमानत की गई थी। मना किया गया था कि संदूक को गाड़ी पर ना रखा जाए। ये मना था कि बनी कहात के अलावा कोई भी अहद के संदूक को उठाने की कोशिश न करे। उसने उसे गाड़ी में रखा और बड़ी जश्न से तैयारी की। दरअसल मैं ये कहूँगा कि पहली मर्तबा उसके इरादे कुछ मिले जुले थे। क्योंकि वो बादशाह बन चुका था, इसलिए उसने अपने लिए कोई अजाजी तकरीब मुनक्कद ना की थी, ना ही लोगों ने उसके अजाज में कोई तकरीब की थी। इसलिए उसने कहा, ये एक अच्छा मौका है, हम अहद के संदूक को वापस ला रहे हैं, हम जश्न मना रहे हैं, जो कि खुदावन के जलाल के लिए एक अच्छी चीज़ है। लेकिन उसके साथ ही दाऊद वो अजीम बादशाह है जो कि अहद के संदूक को वापस लाया। इसलिए ये एक तरह से फ़ख्र जाहिर करने की बात करता है और खुदावन दिलों को जानता है। ये काम इस तरीके से नहीं होना चाहिए जो कि खुदा की वाज़िया शरीयत के बरखलाफ था। इसी वजह से जैसा कि मैंने कहा कि अजीम शख्स की बड़ी गलती थी। हमें खुदा के मामलात का एहतराम करना चाहिए। इसमें ना तो कोई बहस है, बिल्कुल ना इंसानी मर्जी का दखल। हमें खुदा की पाकीज़गी और उसकी पाक चीज़ों के सामने कांपते रहना चाहिए। हमें खुदा के खौफ में चलना चाहिए, उसकी फरमाबरदारी और ताबेदारी करते हुए और उसके अहकामात और शरीयत का एहतराम करते हुए। सही। डॉक्टर फयाज, इन वाक़यात के बाद अहद का संदूक जाती उबैद अदूम के घर में 3 माह तक रहा और खुदावन ने उसके घर को बरकत दी। खुदावन ने उसके सारे घराने को भी बरकत दी। दाऊद को बताया गया कि खुदावन ने उसके घराने को बरकत दी है, तो दाऊद ने अहद के संदूक को वापस लाने का फैसला किया। और जब वो संदूक को वापस ला रहा था और जश्न मना रहा था और संदूक के सामने नाच रहा था, सही, तो ये मंजर मीकल को अच्छा न लगा। फिर 20वीं आयत में लिखा है कि तब दाऊद लौटा ताकि अपने घराने को बरकत दे। और साउल की बेटी मीकल दाऊद के इस्तकबाल को निकली और कहने लगी कि इसराइल का बादशाह आज कैसा शानदार मालूम होता था, जिसने आज के दिन अपने मुलाजमों की लौंडियों के सामने अपने को बरहना किया, जैसे कोई बांका बेहयाई से बरहना हो जाता है। दाऊद ने मीकल से कहा, ये तो खुदावन के हजूर था जिसने तेरे बाप और उसके सारे घराने को छोड़कर मुझे पसंद किया ताकि वो मुझे खुदावन की कौम इसराइल का पेशवा बनाए। सो मैं खुदावन के आगे नाचूंगा, बल्कि मैं इससे भी ज्यादा जलील हूंगा और अपने ही नजर में नीच हूंगा, और जिन लौंडियों का जिक्र तूने किया है वही मेरी इज्जत करेंगी। सो साउल की बेटी मीकल मरते दम तक बे औलाद रही।
दाऊद का रवैया जब वो नाच रहा था और मीकल का रद्द अमल वो देखिए, क्या दाऊद था? का रवैया जब वो अहद के संदूक के सामने नाच रहा था, ये रवैया पुराने अहदनामे में परस्तिश से ताल्लुक रखता है, जो कि ठोस चीजों से मुंसलिक है, जैसे जमीनी पाक जगह, खिदमती दर्जात और खूबसूरत मंजर और ठोस चीजें मौसीकी और बखूर और हैकल के खूबसूरत मनाजर, मुनज़्ज़म लिबास। परस्तिश और जानवर और खूनी कुर्बानियां हैं। यानी ये ऐसी चीजें हैं जिसका ताल्लुक पुराने अहदनामे में परस्तिश से है और ये सब रूहानी परस्तिश में बदल गया, और नए अहदनामे में इसका जिस्म के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, और इसलिए दाऊद के लिए ये रवैया इख्तियार करने में कोई जुर्म नहीं। मिकाल के लिए इल्जाम है कि उसने दाऊद की हकारत की, और मैं ये कहना चाहूंगा कि चुनाचे हम खुदा के लफ्जी इल्हाम पर यकीन रखते हैं, और फिर बाइबल उसे दाऊद की बीवी के तौर पर बयान करती है। लिखा है, मिकाल ने खिड़की में से देखा, ये नहीं लिखा कि दाऊद की बीवी ने, बल्कि साउल की बेटी लिखा है, यानी कि ये तासुर दिया उसने गया कि अपने वो बाप किसकी जैसी बेटी तबीयत है, पाई। वो साउल की बेटी है, और साउल को संदूक की फिक्र ना थी, और उसे अहद के संदूक के खुदा की भी फिक्र ना थी। और पहले तवारी के 13वें बाब में जिक्र किया गया है, साउल ने तमाम उम्र अहद के संदूक को लाने की कोशिश ना की। एक मर्तबा वो काहिन के सामने अहद के संदूक को लाया, लेकिन जब उसने फतह का शोर सुना और कहा अपने हाथ खींच ले, इसलिए मिकाल ईमानदार नहीं है। और मैं ये कहना चाहूंगा, वो एक बुत परस्त औरत थी। पहले शमूएल के 19वें बाब में उसने बुतों को उसके बिस्तर पर रख दिया, और उसने दाऊद को खिड़की से बाहर निकाला और बुतों को उसकी जगह रख दिया। वो बुत परस्त औरत थी और उसके पास बहुत से बुत थे, और वो बुरे रवैये के साथ उससे बर्ताव करती थी। और अफसोस कि दाऊद लोगों को बरकत दे रहा था और वो अपने घराने को बरकत देने जा रहा था, लेकिन मिकाल ने बुरे अल्फाज अपने मुंह से निकाले। उसके और इफ्ता की बेटी के दरमियान कितना फर्क है। जब वो अपने बाप से मिलने गई और उससे नहायत एहतराम से बात की, लेकिन यहाँ वो अपने घराने के लिए मुसीबत लाई, और उसने उससे कहा कि मैं खुदावंद के आगे नाचूंगा, बल्कि मैं इससे भी ज्यादा जलील होऊंगा और अपनी हर नजर में नीचा होऊंगा, और आने अपने वाले खुदा के वक्त में सामने मैं और मजीद ज़रूरत हलीम हुई होऊंगा। तो इससे भी ज्यादा नीचा होऊंगा। और ये मिसाल नरम दिल और शिकस्ता रूह की है। यकीनन इसके अलावा बाइबल ये भी जाहिर करती है, जो कि पहली मुबारकबादी है, कि मुबारक हैं वो जो दिल के गरीब हैं और खुदावंद के हजूर। वो खुद पर मुसीबतें ले आई और दाऊद को परेशान किया। दाऊद ने लोगों को बरकत दी, वो अपने घराने को बरकत देने लगा, लेकिन ऐसा ना कर सका। इसके बरक्स वो खुद पर अदालत ले आई, यानी कि वो बच्चों को जन्म ना दे सकी। और मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि साउल की बेटी मिकाल मरते दम तक बे औलाद रही। ना सिर्फ ये कि उसने दाऊद की हकारत की, बल्कि उसने अहद के संदूक की भी हकारत की, उसने अहद के संदूक जिसके की हकारत नतीजे में की। वो बच्चों से महरूम रही। जी सही भाइयात में कुछ मुख्तसर तौर पर इजाफा जी, करूंगा। जरूर। दूसरी मर्तबा जब दाऊद अहद के संदूक को लाया तो ये वाजिया था कि उसने सबक सीख लिया था और जिंदगी भर के लिए उस सबक को याद रखा। और ये वाजिया है कि उसने दूसरी मर्तबा ऐसी चीज़ें की जो वो अहद के संदूक को दाऊद के शहर में लाया था, जिसका जिक्र हम पहली मर्तबा में पढ़ते हैं। ये क्या चीजें थी? मिसाल के तौर पर 12वीं आयत में, तब दाऊद गया और खुदा के संदूक को उबैद अदोम के घर से दाऊद के शहर में खुशी खुशी ले आया। नंबर 1, और ऐसा हुआ कि जब खुदावंद के संदूक उठाने वाले 6 कदम चले तो दाऊद ने एक बैल और एक मोटा बछड़ा ज़िबा किया। नंबर 3, और दाऊद खुदावंद के हजूर अपने सारे जोर से नाचने लगा, और दाऊद कनान का अफवाद पहने था। ये पाकीज़गी और शफायत का अक्स है। नंबर 4, सो दाऊद और इज़राइल का सारा घराना खुदावंद के संदूक को ललकारते और नरसिंगा फूंकते हुए लाए। और नंबर 5, और वो खुदावंद के संदूक को अंदर लाए, और दाऊद ने सौख्तनी कुर्बानियाँ और सलामती की कुर्बानियाँ खुदावंद के आगे चढ़ाईं। नंबर 6 ये है कि और जब दाऊद सौख्तनी कुर्बानी और सलामती की कुर्बानियाँ चढ़ा चुका तो उसने रब्बुल अफ़वाज के नाम से लोगों को बरकत दी। और नंबर 7 उसने सब लोगों को कुछ हिस्सा बांटा, मर्दों जैसा और कि उसने औरतों। सबक सीख लिया जी, और उसने मामलों को सबक सुधारा। सीख लिया और दुरुस्तगी पैदा की, और दूसरी मर्तबा खुदावंद सही। बहुत खुश था। शुक्रिया। अब वक्त है कि हम जाने मेहमानों ने आज क्या सीखा। ये आम असूल के इख्तिताम ज़राए को जायज़ ठहराता है। क्या ये हमेशा अच्छा असूल है? ये उन्वान जो कि डॉक्टर मोहीब ने इस बात के लिए मुंतखब किया कि इख्तिताम ज़राए को जायज़ करार देना नहीं, और यकीनन हमने किस्त में सीखा कि खुदा के मामलात को खुदा के तरीक़ाकार के मुताबिक ही अंजाम देना चाहिए, चाहे दीगर मामलात का ताल्लुक़ खुदा से ना भी हो, उसका नाम मुबारक हो। ये भी ख्याल किया जाता है कि इस बात को पूरा करने के लिए जो ज़राए इस्तेमाल किए गए वो यकीनन खुदा को पसंद हमें आए। खुदा के काम को खुदा के तरीके के मुताबिक करना चाहिए। जी। ठीक है, बताइए कि अहद के संदूक का क्या मतलब है और ये किसकी तरफ इशारा करता है?
یہ خیمہ اجتماع کا سب سے اہم ترین حصہ تھا. اسے پردے کے پیچھے پاک ترین مقام میں رکھا گیا تھا. یہ کئی لحاظ سے مسیح کی علامت ہے. یہ کیکر کی لکڑی سے بنایا گیا تھا اور اندر باہر خاص ہونے سے مونڈا گیا تھا. یہ تصویر ہے مسیح بطور انسان کی اور بطور خدا کی بھی. عہد کے صندوق کے مندرجات مسیح کے کام کی طرف اشارہ کرتے ہیں. اس میں ہارون کا عصا ہے جو مسیح کی کہانت کا عکس ہے. اس میں شریعت کی دلوہے ہیں. یہ مسیح کی بطور استاد عکس ہیں. اور سونے کے مرتبان میں من یہ مسیح کی تصویر ہے جو کہ اس دنیا کے سفر میں ہمارا ہمدرد ہے. اور آخر میں ہم جانتے ہیں کہ سردار کاہن سال میں ایک مرتبہ خون کو لے کر سرپوش پر چھڑکتا تھا جو کہ مسیح کے کفارے کے کام کی تصویر ہے. سال میں ایک مرتبہ؟ جی بالکل صحیح. خداوند آپ کو برکت دے. خادمین کا بھی شکریہ. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر شکریہ. ملاقات ہوگی. ناظرین، یہ پیغام ہے رہنماؤں اور ان کے ماتحت لوگوں کے لیے. رہنماؤں کے لیے پیغام ہے کہ داؤد نے جان لیا کہ بادشاہی اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ خداوند کے عہد کے صندوق کو نہیں لایا جائے گا اور خداوند کی تعظیم نہیں کی جائے گی. صندوق خدا کی حضوری کو پیش کرتا ہے. گویا وہ کہنا چاہتا ہے کوئی صدر یا بادشاہ نہیں جو کہ اپنے تخت پر بیٹھا رہے جب تک کہ وہ خدا کا ڈر نہ مانے اور اس کا خوف نہ رکھے اور خدا کی حضوری کی تعظیم نہ کرے جو کہ خداوند یسوع مسیح کے جسم میں ظاہر ہونے کو پیش کرتا ہے. خدا جو کہ جسم میں ظاہر ہوا، بادشاہ یا صدر جو کہ مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتا ہے اور خدا کے قوانین کے مطابق حکومت کرتا ہے جیسا کہ بائبل میں بتایا گیا ہے، تو اس کی بادشاہی راست ہو جاتی ہے. لیکن ماتحتوں کے لیے بھی پیغام ہے. عبید لوگوں میں سے ایک تھا. اس نے خدا کے عہد کے صندوق کو قبول کیا اور خداوند نے جاتی عبید کے گھرانے کو برکت دی. دنیا میں ایسا کوئی نہیں ہے جو کہ مسیح کو قبول کرے اور اسے اپنے دل میں اور اپنے گھر میں آنے دے اور وہ برکت نہ پائے. سارا جلال یسوع کے نام کو جو اپنے ساتھ برکات لیے ہوئے ہے. اگر آپ اسے قبول کریں اور اپنے گھر میں آنے دیں، جیسا کہ اس نے کہا آج اس گھر میں نجات آئی ہے. اس لیے اگر آپ رہنما ہیں اور قائم رہنا چاہتے ہیں یا آپ ماتحت ہیں اور آپ برکت پانا چاہتے ہیں تو خداوند یسوع کو عزت دینے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے، یعنی بطور خدا کے جو کہ جسم میں نجات دہندہ کے طور پر ظاہر ہوا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. خدا آپ سب کو برکت دے.